अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। बड़ी खबर है और बड़ी खबर यह है कि दौरान इद्दत निकाह का मामला है इमरान खान और बुशरा बीबी के हवाले से उसका फैसला महफूज हो गया है। 14 घंटे लगातार समाअत हुई और उसके बाद फैसला महफूज कर दिया गया है और कल दिन 1 बजे सुनाया जाएगा। अल्लाह ताला रहम करे, लेकिन बड़ा डर लगता है, खौफ आता है, चूंकि ये मामला अल्लाह का है, ये मामला अल्लाह के दीन का है, ये मामला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत के हवाले से है, ये मामला एक मजहबी मामला है। लिहाजा ये बड़ा सेंसिटिव मामला है, बहुत हसास मामला है। अल्लाह ताला पाकिस्तान पर रहम करे और खुदा न खास्ता इस मामले में कोई हैंकी पैंकी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इसका ताल्लुक डायरेक्ट मजहब के साथ जाकर मिलता है और ये बड़ा सीरियस नौयत का मामला है। बस इतनी दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला महफूज रखे, इस मुल्क को भी महफूज रखे और हर चीज से महफूज रखे। एक तो आज अगेन मोअज़्ज़ज़ जज साहब को 14 घंटे बैठे, 14 घंटे। अगेन ये अपने जहन में रखें कि ये जजेस जितना टाइम बैठ रहे हैं, 3-4 फैसले हो चुके हैं और इन 3-4 फैसलों में जजेस 13 घंटे, 12 घंटे, 13 घंटे और आज 14 घंटे जजेस बैठे हैं। जो रिपोर्टर्स कुछ एक बाहर आए, उन्होंने कहा कि जनाब हमें महसूस हुआ कि हम आजाद हुए हैं, इतना लंबा टाइम। लेकिन उसके साथ साथ बदनाम जमाना डील, 76 सालों से जो डील पाकिस्तान में दी जाती थी, एक डील ऑफर होती थी जो सियासतदान लेकर मुल्क से बाहर भाग जाता था, उस डील की इमरान खान साहब ने तस्दीक कर दी है। इमरान खान ने तस्दीक कर दी है कि उन्हें एक डील ऑफर हुई और उन्हें डील दी गई कि आप खामोश हो जाएं, आपको हुकूमत भी दी जाएगी, थाली में रखकर, प्लेट में रखकर आपको हुकूमत दी जाएगी, आपने खामोश होना है, बोलना नहीं है। खान साहब के एग्जैक्ट क्या अल्फाज है वो मैं पढ़कर आपको सुना देता हूं। साकिब बशीर साहब ने ये ट्वीट किया है, ज़ाहिर है वहां पर मौजूद थे और ये भी लिखा जा रहा है कि गुज़श्ता 48 घंटों में इन्होंने 26 घंटे इस मामले को फॉलो किया है। यानी ये असल लोग, ये मेरे ख्याल में इनका रिस्क असल हलाल है, असल हलाल करके ये खाते हैं और इनकी जो नौकरी है और जो बंदा मेहनत करके काम करता है, ज़ाहिर है वो इबादत करता है। और एक बड़ी बात है कि 26 घंटे, यानी अंदाजा लगा लें कि इन्होंने वहां से ये सारी रिपोर्टिंग की है। साकिब बशीर साहब लिखते हैं कि सुबह 9:30 बजे अडयाला जेल कवरेज के लिए दाखिल हुए, 14 घंटे की तवील समाअत के बाद अभी 11 बजे अडयाला जेल से निकले हैं। अब 14 घंटे कौन कौन सा बंदा है जो ज़हनी तौर पर ठीक रह सकता है, राइट फ्रेम ऑफ माइंड में हो सकता है, जुडिशियल विजडम अप्लाई कर सकता है, अब यानी उसका तमाम तर दिमाग काम कर रहा हो, वो बिल्कुल मेंटली रिलैक्स होकर समाअत करे, पॉसिबल नहीं है। आई डोंट नो, लेकिन ये ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है कि इतनी लंबी समाअत को इतना लंबा टाइम आप फोकस करके बैठकर सुने, समझें और मामलात को आगे लेकर जाएं। उसके बाद जो अहम तरीन मामला है वो डील के हवाले से है और इसमें साकिब बशीर साहब ये लिखते हैं कि इमरान खान ने बुशरा बीबी के जरिए बैकडोर राब्तों की तस्दीक कर दी है। अब खान ने क्या बताया, खान ये कह रहे हैं कि अटक जेल में जाने के बाद, जब खान को अटक जेल में ले जाया गया था और उसके बाद अडयाला जेल में शिफ्ट किया गया था, हालांकि जो अहकामात थे वो ये थे कि अडयाला जेल में शिफ्ट करें, लेकिन खान को अटक जेल में ले जाया गया था और जाहिर है वो इसीलिए ले जाया गया था कि वहां पर खान के साथ कोई डील कर लेंगे, खान के साथ कोई मामला वहां पर सेटल कर लिए जाएंगे। अटक जेल में जाने के कुछ अरसे बाद, और ये आपको याद होना चाहिए कि मियां नवाज शरीफ साहब जो डील करके निकले थे, अटक जेल से निकले थे, वहां से सीधे खिसक गए थे और चले गए थे पाकिस्तान से बाहर। लिहाजा वहां पर डील्स होती हैं, माजी में होती रही हैं। अटक जेल में जाने के कुछ अरसे बाद बुशरा बीबी से उन इनडायरेक्ट राब्ता करके पैगाम दिया गया, 3 साल के लिए बन्नी गाला बैठ जाएं, खामोश हो जाएं। मैंने कहा कि मेरी डील है कि किसी सूरत जमहूरी अमल से पीछे नहीं हटूंगा। यानी वो कह रहे हैं कि बुशरा बीबी के जरिए पैगाम भेजा गया कि आप बन्नी गाला बैठ जाएं और सिर्फ 3 सालों के लिए बैठ जाएं। यानी 3 साल आपने खामोश, यानी खान 3 साल खामोश बन्नी गाला में जाकर बैठ जाता, कैसे चलते रहते, खान पेश होता रहता, वापस आता रहता, किसी पर जमानत, किसी पर जिरा, किसी पर ये जजेस भी, यानी मामला चलते रहते और खान ने सिर्फ खामोश होकर वहां पर बैठ जाना था और 3 सालों बाद इमरान खान को थाली में रखकर, प्लेट में रखकर हुकूमत दे देनी थी। इमरान खान ने कहा कि किसी भी तौर पर जमहूरी अमल से पीछे नहीं हटूंगा, जो करना है कर लें और जिस तरफ जाना है जो मर्जी कर लें। अब अहम तरीन मामला यह भी है कि इसमें कुछ और भी ट्वीट्स आ रहे मुख्तलिफ साथियों की जानिब से कि इमरान खान साहब ने तस्दीक कर दी है मुराद सईद की ट्वीट की। अब ये मुराद सईद का जो ट्वीट है, ये बड़ा अहम तरीन ट्वीट है और मुराद सईद साहब उस ट्वीट में जो बातचीत कर रहे हैं कि इमरान खान को क्या क्या डील ऑफर हुई, उससे आपको अंदाजा होगा कि असल में खान को क्या ऑफर किया जा रहा था और किस तरह से पाकिस्तान में मामला चलाए जा रहे थे। मुराद सईद साहब का आज का ट्वीट है, दोबारा पढ़ के सुनाता हूं, पहले भी वीडियोस में आपने सुना होगा कि तमाम तरह हथकंडे अपना लेने के बाद मंसूबा साजों को अंदाजा हो चुका है कि अवाम का फैसला तब्दील करना तकरीबन नामुमकिन है। किसी ना किसी शक्ल में तहरीक इंसाफ को खेल का हिस्सा रखना भी मजबूरी है ताकि दुनिया इंतखाबात की शफाफियत पर ज्यादा सवाल ना उठाए। लेकिन लंदन प्लान की कामयाबी और बैरूनी आकाओं के साथ किए वादों और जाती मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ भी मतलूब है। इसलिए बुशरा बीबी के जरिए, अब डील क्या थी ये सुनिएगा, बुशरा बीबी के जरिए खान साहब को दर्जा झेल शराइत पहुंचाने की कोशिश की गई। नंबर 1, मुक्तदरा के महतूब करार दिए गए अफराद, जिनमें मेरा नाम भी सर फरिस्त है, तहरीरी माफी मांगे, यानी मुराद सईद जैसे लोग जो पसंद नहीं है पावर कॉरिडोर्स को, तहरीरी तौर पर लिखकर माफी मांगे और हमेशा के लिए सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर लें। यानी पॉलिटिकल लीडर्स को यह कहा जा रहा है डील के जरिए, जो पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर्स हैं
یہ جن کے پذیرائی بہت زیادہ ہے، جن کے پیچھے نوجوان یا لوگ کھڑے ہوتے ہیں کہ آپ سیاست سے ہی کنارہ کشی کر لیں، یعنی سیاست چھوڑ دیں، سیاست سے آپ ہاتھ اٹھا دیں. اور یہ بات آپ ذہن میں رکھیں کہ ابھی تحریک انصاف کے کافی سارے لیڈران اپنی سیاست چھوڑ چکے ہیں. انہوں نے پریس کانفرنسز کی اور انہوں نے کہا ہم سیاست اب نہیں کریں گے. ان کے خاندان کے افراد میں سے کسی کو آگے لایا جا سکتا ہے لیکن وہ خود دوبارہ سیاست میں حصہ نہیں لیں گے. سیاسی حق چھیننے کی کوشش ہے. دوسری، عمران خان اگلے 3 سال برنگالہ میں مقید رہیں گے اور پارٹی یا انتخابات جیتنے کے نتیجے میں بننے والی تحریک انصاف کی حکومت کو کسی قسم کا کوئی مشورہ سیاسی یا حکومتی امور سے متعلق نہیں دے سکیں گے. یعنی کہ جو ڈیل دینے والے تھے انہیں پتا تھا کہ تحریک انصاف جیت جائے گی، تو خان کو یہ کہا گیا کہ آپ برنگالہ میں جا کر بیٹھ جائیں. تحریک انصاف کی جب حکومت بنے گی اس حکومت کو آپ نہ تو کوئی مشورہ دیں گے، نہ کوئی آپ انہیں حکومتی امور کے اوپر کوئی رائے دیں گے. آپ بیٹھیں گے اور تحریک انصاف حکومت کرے گی، معاملہ جاری رکھے گی. اور یہی بات اسد عمر صاحب نے کاشف عباسی صاحب کے پروگرام میں آ کر کی تھی کہ خان صاحب اگر تھوڑا عرصہ پیچھے چلے جاتے ہیں تو معاملہ ٹھیک ہو جائیں گے، چیزیں سیٹل ہو جائیں گی. تو مراد سعید صاحب یہ بات کر رہے ہیں کہ ڈیل یہ آفر کی گئی تھی، اور اس ٹویٹ کی خان صاحب نے کچھ صحافیوں کے مطابق تصدیق کی ہے کہ آپ اس طرح کریں کہ جناب آپ برنگالہ میں 3 سالوں کے لیے چلے جائیں، تحریک انصاف کی حکومت، کسی قسم کا کوئی مشورہ نہیں دینا، سیاسی یا حکومتی امور سے متعلق آپ بیان نہیں دیں گے. تو یہ خان کو بڑا کلیئر کٹ کہا گیا. اس کے بعد خان کو تیسرا آپشن یہ دیا گیا کہ عمران خان کو 3 نام دیے جائیں گے جن میں سے کسی ایک کو وہ اگلا وزیر اعظم نامزد کریں گے. یعنی خان خود اپنی پارٹی تھالی میں رکھ کر حوالے کر دے. 27 سالہ پارٹی جو عمران خان نے بنائی تھی، پارٹی ہتھیانے کی کوشش تھی کہ عمران خان خود اپنا نام دے، ایک بندے کو سامنے لے کر آئے جس کے لیے بعضوں کا پاکستان میں مختلف ڈیبیٹ یا ڈسکشنز یا مفروضوں پر بات چیت ہوتی رہے کہ شاہ محمود قریشی کو ہیرو بنایا جا رہا ہے، کسی نے کہا کہ پرویز الہی کو ہیرو بنایا جا رہا ہے، کسی نے کہا فلانا پارٹی ٹیک اوور کرنا چاہ رہا ہے. تو ایک باقاعدہ سے ماحول بنایا جا رہا تھا. عمران خان کو 3 نام دیے جائیں گے جن میں سے کسی ایک کو وہ اگلا وزیر اعظم نامزد کریں گے، اور عوام میں تاثر یہی دیا جائے گا کہ یہ فیصلہ عمران خان کی جانب سے کیا گیا ہے. 1 سال تک، یعنی تحریک انصاف کی حکومت پھر آنے کے بعد 1 سال تک حکومت کی کارکردگی کو جانچا جائے گا. اب کون جانچے گا یہ پتہ نہیں ہے، کس طرح سے جانچا جائے گا، یہ میتھڈ کیا ہوتا ہے حکومت جانچنے کا، اور وہ بھی 1 سال بعد. 1 سال تک حکومت کی کارکردگی نہیں ہے. میرے خیال میں خان کے رویے کے بارے میں ہوگا کہ خان کے رویے کو جانچا جائے گا، اور اس کے بعد عمران خان اور تحریک انصاف کے مستقبل کا فیصلہ کیا جائے گا. خان اور تحریک انصاف کے مستقبل کا فیصلہ اس کے بعد کیا جائے گا. بشرا بی بی کی جانب سے عمران خان صاحب تک ان میں سے کوئی بھی شرط ماننے سے خان نے انکار کر دیا، جس کے بعد سے انہیں دباؤ میں لانے کے تمام تر میڈیا اور ریاستی مشینری حرکت میں آئی، اور بشرا بی بی کے حوالے سے بھی ایک کیمپین شروع ہوئی. تو یہ مراد سعید صاحب نے کھل کر 3 باتیں بتا دی ہیں کہ خان کو یہی آپشن ہوئی کہ پارٹی کسی کے حوالے کر دیں، 3 سال برنگالہ میں جا کر بیٹھ جائیں، اور ایک بندہ وزیر اعظم اپنی پارٹی میں سے دے دیں. ظاہر ہے جو بندہ آتا آپ کو پتا ہے وہ کن کا بندہ آتا اور کس طرح سے معاملات کو چلاتا، لیکن یہ شو کرتا ہے کہ پاکستان کے اندر پولیٹیکل پارٹیز، پاکستان کے اندر سیاسی لیڈرز، وزیر اعظم، وزراء اعظم کتنے زیادہ مجبور ہیں اور کس طرح سے یہ حکومت چلاتے ہیں. یہ خوفناک عمل ہے، یہ جمہوری عمل نہیں ہے، اس کے اندر 1% بھی جمہوریت نہیں ہے. یہ جمہوریتیں اس طرح سے نہیں چلتی. لیکن آج اس ڈیل کا خلاصہ ہو گیا کہ خان صاحب نے اس ڈیل کو جوتے کی نوک پر لکھا، خان صاحب نے اسے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا. خان نے اس میں کوئی انٹرسٹ نہیں دی، اور بلکہ اس نے وہ راستہ چنا کہ مجھے ڈال دیں جیل میں، مجھے جو مرضی ہے کر دیں، عمر قید کی سزا سنا دیں، مجھے وہاں پر چکی پسوائیں، جو مرضی کریں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑا. مجھے اب سمجھ آ رہی ہے کہ اصل میں خان جو ٹھٹھے لگا رہا تھا، مسکرا رہا تھا انہیں دیکھ کر، عمران خان پہچان گیا تھا کہ یہ ڈرے ہوئے ہیں. لیکن انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ عمران خان نے ابھی تک ان ڈیلز کا ذکر نہیں کیا. خان ابھی تک کھل کر نہیں آیا ان ڈیلز کے بارے میں. آج سے پہلے بشرا بی بی نے یہ بات چیت کی، اس کے بعد یہ آ کر خلاصہ ہوا کہ اصل میں خان یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ڈیلز اس طرح سے آفر ہوئی ہیں. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.